बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। मोहतरम नाजरीन, मैं हूँ हकीम कारी मोहम्मद मुस्तफ़ा सुंदरवी। आज मैं आपके लिए एक ऐसा नुस्खा लेकर हाज़िर हुआ हूँ आपकी फरमाइश पर, जो कई दोस्तों ने मुझे इस बारे बोला कि हकीम साहब कोई ऐसा नुस्खा बताएं कि रमज़ान के रोज़े रखने से जो कमज़ोरी हो चुकी है, खून में कमी आ चुकी है, असाबी कमज़ोरी हो चुकी है, कमर दर्द कर रहा है, इसका कोई ऐसा नुस्खा हो और मज़ेदार भी हो तो आप वो बता दें। तो मैंने सोचा कि आप दोस्तों को, जो हमारे फैमिली मेम्बर हैं यूट्यूब पर, जिन्होंने हमें सब्सक्राइब किया है, तो मैंने आपके लिए भी ये नुस्खा तजवीज़ किया है। मुझे उम्मीद है कि आप बाकी जितने भी रमज़ान के रोज़े रह गए इसमें इनको इस्तेमाल करें। सहरी के वक़्त करें, इफ्तारी के वक़्त करें या आम दिनों में करें, चाहे जितनी मर्ज़ी गर्मी हो। गर्मियों की मौसम की मुनासबत से भी ये नुस्खा बहुत ही कमाल का है। तो मेरे दोस्तों, लो फिर मैं आपको बताता हूँ कि ये नुस्खा आपने कैसे बनाना है, इसके फ़ायदे क्या हैं। अगर आपके अंदर खून की कमी हो चुकी है, अगर आपके आसाब जो है, कंधे जो हैं बहुत दर्द करते हैं, कमज़ोर हो चुके हैं, आप वज़न नहीं उठा सकते, जब असर का वक़्त होता है, रमज़ान का रोज़ा भी रखा हुआ है, तो आपको बहुत नकाहत महसूस होती है। तो अगर आपको असाबी कमज़ोरी हो चुकी है, जिनसी कमज़ोरी हो चुकी है, किसी भी किस्म की कमज़ोरी है, चाहे मर्द है या औरत है, या कोई लड़की है या लड़का है, हर उम्र के लिए 15 साल के ऊपर से कोई भी अफराद इसको इस्तेमाल कर सकता है। बच्चे भी इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन आधी मकदार में। तो मोहतरम नाजरीन, मैं आपको ये नुस्खा बताने जा रहा हूँ। मुझे उम्मीद है कि आपको बहुत पसंद आएगा। तो मोहतरम नाजरीन, पहले नुस्खे को सुनने से पहले, नोट करने से पहले मेरी आपसे अपील है, बराए मेहरबानी अगर आपने हमारे चैनल हकीम सुंदरवी को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। बेल आइकॉन का बटन दबाएं ताकि आपको हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन फ़ौरन मिल सके। मोहतरम नाजरीन, आपने जो अज्जाए तरकीबी ख़रीदनी है, लेनी है, मुझे उम्मीद है कि आपको अपने किचन में ही ये सब चीज़ें मिल जाएंगी या आपके फ्रीज़र में ही ये चीज़ें पड़ी होंगी। तो मेरे दोस्तों, आपने ये नुस्खा कैसे तैयार करना है, आपने शहरी बादाम लेने हैं, मीठे बादाम, गोरबंदी ले लें या कोई और ले लें। आपने रोज़ाना 10 बादाम जो हैं भिगो देने हैं सुबह को, साथ 2 या 3 खजूरें एक फ़र्द के लिए, वो भी आपने भिगो देनी है पानी में। तो अगर आपने सुबह को भिगोई हैं तो आपने सहरी इफ्तारी के वक़्त, अगर आपने शाम को या रात को भिगोई हैं तो सहरी के वक़्त आप इसको इस्तेमाल करें। तो करना आपने क्या है, आपने जो बादाम है भिगोए हुए उसका छिलका उतारना है। उसके बाद खजूर की गुठली से, खजूर की जो गुठली है वो निकालनी है, इसके छोटे छोटे टुकड़े करने हैं और 1 गिलास का दूध लेना है आपने। तो मोहतरम नाजरीन, इसका बनाने का तरीका क्या है, इससे पहले मैं आपको अपना तारुफ़ कराना ज़रूरी समझता हूँ। तो मेरे दोस्तों, तैयबा दवाखाना कायमशुदा 1998 बेऔलाद अफराद की अजीम इलाज का। मेरे दोस्तों, हकीम कारी मोहम्मद मुस्तफ़ा सुंदरवी, क्यू ब्लॉक, मॉडल टाउन, लाहौर। मोबाइल नंबर है 0302419692। यू फ़ोन का नंबर भी आपको स्क्रीन पर नज़र आ रहा है, वो भी आप नोट कर सकते हैं। तो मेरे दोस्तों, ये दोनों नंबर व्हाट्सअप नंबर पर भी है। बैरून मुल्क से भी अगर कोई भाई या दोस्त हमसे रब्ता करना चाहता है तो वो भी कर सकता है। तो मेरे दोस्तों, लो फिर आप नोट करें ये नुस्खा आपने कैसे तैयार करना है। तो मेरे दोस्तों, आपने जूसर मशीन के जग में आपने 10 अदद बादाम, 2 या 3 खजूरें जो आपने भिगोई हुई हैं और 1 गिलास दूध का डालकर आपने इसको अच्छी तरह मिल्क शेक करना है। तो आपका ये मिक्सचर जो भी तैयार होगा, बादाम और खजूर का जो जूस या मिल्क शेक, खजूर शेक, बादाम शेक, जो भी आप इसका नाम ले लें, जब तैयार हो जाए तो आपने इसके साथ इफ्तारी करनी है। लेकिन एक बात जहन में रखिएगा, अगर कई दोस्तों को इसको इस्तेमाल करने से गैस हो जाती है, ठीक है, पेट फूल जाता है, सिर बारी हो जाए,
تو اس کے لیے میری آپ سے اپیل ہے کہ آپ نے ایک چٹکی یا حسب ذائقہ آپ نے کالا نمک ڈالنا۔ تو آپ کو کالا نمک بھی آپ کو اپنے قریبی کریانہ کی دکان سے مل جائے گا، وہ آپ چھوٹی چمچ جو ہوتی ہے ٹی سپون وہ آدھی ڈال دیں، یا آپ اپنے ذائقے کے مطابق جتنا آپ کو ضرورت ہو وہ ڈال دیں۔ تو آپ اس کو حل کریں اور نوش کریں۔ تو اس کے اندر آپ تھوڑی سی برف بھی ڈال سکتے ہیں، ٹھنڈا بھی کر سکتے ہیں، یہ آپ کی مرضی پر ہے۔ تو محترم ناظرین، یہ تھا خون کی کمی کے لیے۔ آپ کے اندر جتنی بھی خون کی کمی ہو چکی ہے، آپ کا جگر جو ہے خون بنانا چھوڑ چکا ہے، تب بھی آپ اس کو استعمال کریں۔ آپ اس کو مسلسل استعمال کریں گے، آپ کا رنگ مزیدار، خوبصورت سرخ رنگ کا ہو جائے گا۔ آپ کو جو بھی دیکھے گا اس کی نظر ٹھہر جائے گی۔ تو محترم ناظرین، میری ماؤں، بہنوں، بیٹیوں اور میرے بھائیوں، بزرگوں، آپ کو چاہیے کہ آج سے ہی رات کو یا دن کو جب بھی آپ اس ویڈیو کو دیکھیں، آپ کو جب یہ نسخہ ملے، آپ اسی دن سے اس کو استعمال کرنا شروع کر دیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو بہت مزہ آئے گا اور فائدہ بھی ہوگا، اور مزے سے آپ اس کو نوش بھی کریں۔ تو محترم ناظرین، اگر آپ کالا نمک ڈال کر اس کو نوش کریں گے، آپ کو کسی قسم کی معدے میں کوئی پرابلم نہیں ہوگی، معدے کے مریض بھی اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ تو میرے دوستو، آپ نے اس کو مسلسل استعمال کرنا ہے، صبح سحری کے وقت بھی، افطاری کے وقت بھی، یا اگر رمضان کے روزے گزر چکے ہیں تو پھر آپ نے صبح خالی پیٹ استعمال کرنا ہے اس کو، یا آپ کھانے سے پہلے 10 منٹ 15 منٹ آپ نے پہلے اس کو استعمال کرنا ہے۔ تو میرے دوستو، انشاءاللہ آپ کے جسم کے اندر طاقت عود آئے گی، چاہے آپ کو جتنی بھی نکاہت ہو چکی ہے، کمر درد ہے، موڑوں کا درد ہے اور کندھوں کا درد ہے، یا لکوریے کی وجہ سے عورتوں کو کمر درد ہو جاتی ہے، کندھے درد کرتے ہیں، ان کے لیے بھی یہ کمال درجے کی حیثیت رکھتی ہے۔ وہ عورتیں جو بچوں کو دودھ پلا رہی ہیں، ان کی دودھ بچے کو پلاتے ہوئے کمزوری ہو جاتی ہے، وہ بھی عورتیں، وہ بھی بہنیں، وہ بھی بیٹیاں اس کو استعمال کریں، انشاءاللہ تعالیٰ ان کو بھی بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ تو میرے دوستو، میرے بھائیوں، میری بہنوں، اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئے تو آپ نے اس کو لائک کرنا ہے، شیئر کرنا ہے، فارورڈ کرنا ہے۔ تو میرے دوستو، آپ نے اپنے چینل، فیملی چینل حکیم سندروی چینل کو سبسکرائب ضرور کرنا ہے۔ اپنے دوستوں کو، اپنے عزیزوں کو اس چینل کے بارے میں بتائیں، جس کے اندر بے شمار جڑی بوٹیوں پر مشتمل طبی ویڈیوز موجود ہیں۔ دیکھیں، آخر تک ویڈیو دیکھیں۔ ہر گھریلو گھر کے ہر فرد کے لیے، ہر خواتین کے لیے، ہر مرد کے لیے، پورے گھرانے کے لیے، ہر ایک کے لیے ہر قسم کی ویڈیوز اس چینل میں موجود ہے۔ اگر آپ کو کسی بھی قسم کی کوئی مرض ہے یا کوئی مشورے کی ضرورت ہے تو آپ وہی ویڈیو اس چینل میں آپ کو مل سکتی ہے۔ تو میرے دوستو، اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ حکیم سندروی، کیو بلاک، ماڈل ٹاؤن، لاہور۔ میں آخر پر آپ سے ایک اپیل کرتا ہوں، اگر آپ کے گھر میں آپ کا کوئی عزیز بے اولاد ہے یا کسی موذی مرض میں مبتلا ہے تو وہ آپ ان سے ضرور رابطہ کرے۔ انشاءاللہ ہم اس کی مکمل مرض کی تشخیص کے بعد اس کا مکمل علاج کریں گے۔ انشاءاللہ وہ صحت مند ہو کر کمال کی زندگی گزارے گا۔ تو میرے دوستو، اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ آپ کا دوست، آپ کا بھائی، حکیم قاری محمد مصطفیٰ سندروی، طیبہ دواخانہ، ماڈل ٹاؤن، لاہور والے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔